नंबर 5 है, जो हमने एक सीरीज स्टार्ट की थी। बेसिकली एजेंसीज में न्यू लोग आते हैं अपने प्रोफेशन को ग्रो करने के लिए, कुछ एबिलिटीज़ को इन्हांस करने के लिए ज़रूरत रिक्वायर्ड होती है उनको। तो हमने एक सीरीज स्टार्ट की है डिजिटल खोखा में कि बेसिकली हम डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में डिफरेंट अपने ट्रेनर्स के लिहाज से उनके थ्रू आप तक वो चीज़ें जो लैक करती हैं न्यू जनरेशन में और लोगों को सीखने की ज़रूरत होती है, उस चीज़ को इन्हांस करने की कोशिश करें। सो हमारे 4 सेशन पहले भी हो चुके हैं, जिसमें लास्ट सेशन जो था वो डिज़ाइन के ऊपर था कि कंटेंट प्लेसमेंट को किस तरह से डिज़ाइन में एक्यूरेटली प्लेस किया जा सके। सो आज हमारा जो है वो नेक्स्ट चीज़ है, जो हमारी थर्ड सर्विस हम प्रोवाइड करते हैं डेटा एनालिटिक्स, उसकी बेसिस के ऊपर है कि इंपॉर्टेंस ऑफ डेटा एनालिटिक्स इन बिजनेस। आजकल आपने देखा होगा कि बहुत से बिजनेसेस हैं जो ग्रो कर रहे हैं, बट द थिंग इज कि कुछ बिजनेसेस ग्रो कर रहे हैं और कुछ बिजनेसेस वही सर्विसेज प्रोवाइड करने के बावजूद जो उनसे हैं वो लैग कर रहे हैं इस मार्केट में। तो द थिंग इज कि आज पूरी जो हमारा दुनिया है वो डेटा के ऊपर बहुत डिपेंडेंट है, जिसकी बेसिस के ऊपर हमें रिक्वायर्ड है कि हम उसको सही तरह यूज़ करके अपने बिजनेसेस को ग्रो कर सकें। So moving forward, my name is Mohammed Fan and I am the Managing Director at Digital Khoka. Basically, I am certified from Google, Facebook, YouTube, Snapchat and different platforms where these platforms are providing data, और ये social media platforms है जहाँ पे आपको pool of जो data है लोगों का, आपकी audience का, जिसको आप target करना चाह रहे हैं, उनका available होता है। सो आज का एजेंडा भी बेसिकली ये है कि हम फर्स्ट ऑफ ऑल ये देखें कि डेटा एनालिटिक्स है क्या, इसकी इम्पोर्टेंस इतनी रिक्वायर्ड क्यों है, और इस चीज़ को कैसे इफेक्टिवली अपने बिजनेसेस में हम यूटिलाइज कर सकते हैं। डिजिटल खोखा इस बेसिकली एक मीडिया हाउस है, पाकिस्तान में रन कर रहे हैं हम इसको, और इसका भी मकसद था कि ट्रेडिशनल मार्केटिंग और क्रिएटिव एजेंसी से थोड़ा सा हट के काम करना, जो आजकल बिजनेसेस की रिक्वायरमेंट है। और वो चीज़ है कि जो हम 3 सर्विसेज के ऊपर काम कर रहे होते हैं, वो है प्रोडक्ट प्लानिंग, परफॉर्मेंस मार्केटिंग एंड डेटा एनालिटिक्स। हमारा मेन फोर्टे यही है कि हम जो प्रीवियस डाटा है, जो बिजनेस का रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन है, उनकी बेसिस पे राइट ऑडियंस को राइट टाइम पे टारगेट करें, ताकि जो बिजनेस है वो एक्सपोनेंशियली ग्रो कर सके। सबसे बड़ी बात डेटा एनालिटिक्स है क्या। डेटा एनालिटिक्स को अगर सिंपल टर्म्स में हम डिफाइन करें कि आपके पास अगर मैं आपको कह दूं कि आपको पूरे पाकिस्तान का या लाहौर का मैं आपको बता दूं कि इतने ये लैंगिट्यूड है, ये लॉन्गिट्यूड है, ठीक है, लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड है, और उसमें ये फॉर एग्जांपल यहाँ से लोग जो उनसे हैं उनका डेली रूटीन है कि वो इस टाइम पे बाहर निकलते हैं, इतने मर्द और ख़वातीन हैं वो इतना टाइम इस चीज़ को विजिट कर रहे हैं, इतना उनका जो स्पेंडिंग हैबिट है वो इस लिहाज से है, वो इस टाइम डाइन आउट करना चाहते हैं, इस टाइम जो है शॉपिंग में इस तरह ब्रांड्स को कर रहे हैं। तो ये जब सारा डेटा मैं आपको एक तरह से प्रोवाइड कर देता हूँ, तो ये बेसिकली आपके लिए नंबर्स हैं बेसिकली, बट जब इनको प्रोसेस करके आप एक रिजल्ट्स फॉर्म में देखते हैं, तो ये आपको बहुत वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकते हैं, जिसकी बेसिस पे आप अपने लिहाज से, फॉर एग्जांपल आप एक रेस्टोरेंट है, आपकी लोकेलिटी है यहाँ पे जो लिबर्टी है फॉर एग्जांपल, सो आपको इस चीज़ से पता चल सकता है कि आपकी मार्केट में इस पॉइंट पे कितनी ऑडियंस आती है, फुटफॉल क्या है ऑडियंस का, आपको क्या चीज़ के ऊपर फोकस करना चाहिए, लोग क्या प्रेफर कर रहे हैं, लोग अपनी जो उनकी लाइकनेस है वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से बता रहे हैं, उनसे आपको पता चल सकता है कि यू शुड गो विद चाइनीज और इटालियन और पाकिस्तानी कुजीन डिफरेंट। सो द थिंग इज कि आपको एक मेनली नंबर्स की फॉर्म में एक चीज़ आपको प्रोवाइड की गई है और आपने उसको प्रोसेस करके एक वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट कर लिया है, जिसकी बेसिस पे अब आप क्या कर सकते हैं, आप अपने बिजनेस के बहुत से डिसीजन मेकिंग में जो टॉप चीज़ है वो आपका एक्सपीरियंस के साथ साथ आपका जो डेटा है आपके पास ये कह रहे हैं कि आपके पास अवेलेबल है, उसको आपने सही तरह प्रोसेस किया है, तो आपको सही तरह यूज़ करके उसको डिसीजन मेकिंग में यूज़ कर सकते हैं। अगर हम थोड़ा सा टाइम पहले जाएं, 1990s में जाएं, तो आप इंटरनेट जो सा था बहुत ही हाई लेवल रिसोर्सेज के लिए अवेलेबल था, बट जैसे ही हमारे कुछ ये 20th सेंचुरी में, जिस तरह 21st सेंचुरी में सारे ये प्लेटफॉर्म्स आए हैं, स्टार्ट ऑफ द अर्ली स्टेज, जिस तरह फेसबुक है 2004 में लॉन्च हुआ, यूट्यूब 2005 में, इंस्टाग्राम 2010 में एंड स्नैपचैट 2011 में, ये जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, इन लोगों ने एक बहुत लार्ज क्वांटिटी में डेटा गैदर करना स्टार्ट किया।
آپ کو میرے خیال سے ہر انسان کو یہ چیز کہیں نہ کہیں سوچ میں اس کو ڈالتی ہے کہ وائی فیس بک از ناٹ چارجنگ اس، واٹس ایپ کیوں نہیں چارج کر رہا ہے، انسٹاگرام کیوں نہیں چارج کر رہا ہے، یہاں پہ اتنے بلینس آف یوزرز ہیں بٹ اسٹل دے آر ناٹ چارجنگ اس. ٹھیک ہے، آپ کو فری میں انفارمیشن پرووائڈ کر رہے ہیں. دا تھنگ از کہ فری میں کبھی بھی کوئی چیز نہیں ہوتی. تو اگر یہ چیز کچھ پرووائڈ کر رہے ہیں تو کیا پرووائڈ کر رہے ہیں، کس بیسس پہ یہ چیز کر رہے ہیں. دا تھنگ از دے آر گیٹنگ ڈیٹا، اور جو چیز آج کل بزنسز کو ڈرائیو کر رہی ہے وہ ڈیٹا ہے. تو آج کل نالج جو سی ہے وہ ایک یہ کہنے کہ ایک بہت بڑا سمندر ہے ڈیٹا کا، اور جو اس میں سے صحیح ٹائم پہ اس چیز کو پروسیس کر کے نکال پاتا ہے تو اس میں سے وہ نالج گین کر کے اپنے بزنسز کو یہ کہہ لیں کہ گروتھ کی طرف لے کے جا سکتا ہے، جو پہلے ٹائمس میں پاسبل نہیں تھا. کیونکہ پہلے ٹائم سے آپ کو لوگوں کا ہی نہیں پتا، آپ کو فٹ فال کا نہیں پتا، آپ کو یہ نہیں پتا کہ آپ کی آڈینس کہاں پہ ہیں، کس مارکیٹ میں ہے، کس ایریا میں ہے، کس ٹائم پہ ان کو ٹارگیٹ کرنا چاہیے، سیلس کال کرنی ہے کس ٹائم پہ ان کو کرنا چاہیے، ای میلس کرنی ہے تو وہ انفارمیشن کہاں سے آئے. آپ نے کسی کمپنی کو ٹارگیٹ کرنا ہے تو جو رائٹ پرسن ہے اس کا کانٹیکٹ کیسے مل سکتا ہے، اس کی بیک گراؤنڈ انفارمیشن آپ ہائرنگ سے لے کے آپ کے کلائنٹل تک ایچ اینڈ ایوری تھنگ آپ کو اس ڈیٹا کی بیسس سے پتہ چل سکتی ہے. اور جو آج اسی بیسس پہ کہ ہماری جو اتنی گروتھ ہماری انڈسٹری میں نظر آ رہی ہے، ہماری پوری دنیا میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ $1 ٹریلین کمپنیز بن رہی ہیں، $1 بلین میں لوگ ایسے بھاگ رہے ہیں کہ کمپنیز ایسے بھاگ رہے ہیں کہ ان کو اتنی گروتھ پہلے کبھی بھی نہیں دیکھی گئی. تو بیسس کیا ہے؟ ڈیٹا. ڈیٹا از لائک یہ ان کے لیے ٹریجر ہے کہ ایک بنا ہوا ہے جو چیز ان کے بزنس کو تھرائیو کر رہا ہے. سو اب کمپنیز ورلڈ وائڈ اس کو یوز کر رہی ہیں. ہر کمپنی میں اس ڈیٹا انالیٹکس کو، ڈیٹا کو جو ان سے پروسیس کرنے کے لیے ڈفرینٹ لوگ کی آج کل زیادہ تر امپورٹنٹ لوگ یہ نہیں ہیں جو اس چیز کو، ان کی سروسز کو پرووائڈ کر رہے ہیں، بٹ دا تھنگ از ان کے لیے رسپانسبل اور یہ کہہ رہے ہیں کہ پوٹینشیل کینڈیڈیٹس وہ آج کل ہیں جو ڈیٹا کی بیسس پہ ڈیسیژن میکنگ کر سکتے ہیں. تو آج اگر ہم ورلڈ وائڈ انالیسس یوز کریں تو بوسٹ پروسیسز اینڈ کوسٹ ایفیشنسی کے لیے 60% جو بزنسز ہیں وہ ڈیٹا کو کر رہے ہیں. آج ہر کسی کو پتا ہے کہ گوگل اور فیس بک ایک ایسے پلیٹ فارمس ہیں جہاں پہ آپ بزنسز کو بہت ایزیلی پروموٹ کر سکتے ہیں. بٹ دا تھنگ از کہ اس کے پیچھے سینیریو کیا ہے. اگر فیس بک پہ بھی آج ہر کوئی بوسٹ کرنے چلا جائے تو کیا سب لوگ اچیو کر پاتے ہیں؟ کیا ہر بزنس سکسیزفل ہے یا نہیں ہے؟ دا تھنگ از صرف وہی بزنس سکسیزفل ہیں ان پلیٹ فارمس کے باوجود جو آڈینس کو صحیح طرح ٹارگیٹ کر سکتے ہیں، جو ڈیٹا کو صحیح طرح سمجھ سکتے ہیں اور صحیح لحاظ سے ان کو ٹارگیٹ کر سکتے ہیں. آپ میں سے بہت سے لوگ ہوں گے جنہوں نے فیس بک پہ ایڈ رن کیے ہوں گے، تو کچھ کو ریزلٹس ملا ہوگا، کچھ کو نہیں ملا ہوگا. تو فیس بک تو وہی پلیٹ فارم ہے، یوزرس تو وہی ہیں. تو مسئلہ کیا ہے کہ اگر دو ریسٹورینٹس، اگر میں ایگزامپل لوں، دو ریسٹورینٹس ہیں، سیم کوزین، سیم انوائرمنٹ، ٹیسٹ ابھی لوگوں نے کیا نہیں ہے تو لیکن یہ بھی ایزیوم کر لیتے ہیں ٹیسٹ بھی سیم مل رہا ہے، تو ایک کی سیلز زیادہ آ رہی ہیں، دوسری کی سیلز ڈیجیٹل پلیٹ فارم سے کم آ رہی ہے. تو اس کے پیچھے ریزن کیا ہو سکتا ہے؟ ریزن از کہ ان کا جو سا اسٹریٹجی ہے اس ڈیٹا کو جو فیس بک پرووائڈ کر رہا ہے اس کو یوز کرنے کے ڈفرینٹ ہے. تو اگر آپ رائٹ وے میں اس کو یوز کر رہے ہیں تو آپ کو وہ جو ریزلٹس ہے وہ ایکسپونینشلی ہائر ملیں گے ایز کمپیئر ٹو جو لوگ نہیں یوز کر رہے ہیں. تو اس وجہ سے 60% کمپنیز کر رہی ہیں، دین 57% کمپنیز ان کو اسٹریٹجی بلڈنگ کے لیے یوز کر رہی ہیں، اپنے فور کاسٹنگ کے لیے یوز کر رہی ہیں. آج ڈیٹا کی بیسس پہ آپ اپنے لانگ ٹرم گولز ڈیسائڈ کر سکتے ہیں. پہلے تو تھا کہ آپ لوگوں نے اپنی سیلس کی فور کاسٹ کے اوپر، آج سیلس بھی اگر نمبر جنریٹ ہو رہا ہے تو ہمارا ایک چھوٹا سا اسٹور بھی ہے وہ بھی اس کی بیسس پہ سیٹ کر سکتا ہے کہ اس کو کیا فور کاسٹ کرنا چاہیے، اس کو ایکسپینڈ کرنا چاہیے، نہیں کرنا چاہیے، کیا ٹرینڈس فالو ہیں، کیا لوگ اب اس چیز کو پسند کر رہے ہیں، نہیں کر رہے، اس میں کیا چینج چاہتے ہیں. کسٹمر فیڈ بیک بہت امپورٹنٹ ہے. لوگوں کو جو میں ٹارگیٹ کر رہا ہوں کیا یہ لوکیلٹی وہ صحیح رائٹ یا صحیح پلیس پہ ہے یا نہیں ہے. تو اسٹریٹجی بلڈنگ کے اوپر ڈیٹا کا بہت انتظار ہے. اور دین دا فائنینشیل پرفارمنس. کسی بھی بزنس کو ان دی اینڈ سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے کہ اس کی فائنینشیل پرفارمنس کس طرح سے ہے. کیا جو ان کی پریویس پورا پارٹ تھا جنہوں نے جہاں پہ انہوں نے ایکسپینسز کیے ہیں کیا وہ صحیح تھے کیا نہیں تھے. تو ڈیٹا از دا کی کہ وہ انالائز کر سکتے ہیں کہ ان کی فائنینشیل فور کاسٹنگ یا فائنینشیل پرفارمنس صحیح جا رہی ہے یا نہیں. اس کی بیسس پہ اس کے ڈفرینٹ جو سے آپ کے آج کل ڈیٹا کی بیسس پہ اب کمپنیز جو سی ہیں 5-10 سال کا جو ان سے ہے فور کاسٹنگ کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے، کیونکہ ان کو ایشورٹی ہے، کیونکہ ان کے اوپر ریئل ٹائم ریئل یوزرس کا ڈیٹا ہے جو ان کو بتا سکتا ہے کہ ہاں یہ پوٹینشلی کر سکتے ہیں.
ابھی سمپل سی اس میں ایک ایگزامپل مجھے یاد آتی ہے کہ ایپل کو جب اسٹیو جاب نے فرسٹ ٹائم میکنٹاش جو تھا ان کا کمپیوٹر پلیس کرنا تھا, اپنے مارکیٹ میں لانچ کرنا تھا, تو ان کے ڈیٹا انالیٹکس نے بتایا تھا کہ جو نمبرز وہ پریڈکٹ کر رہے ہیں 10 ملین آرڈرس کا, وہ کبھی بھی پلیس نہیں ہو پائے گا. بٹ اسٹیو جابس نے اس کو بیک کر کے اس کو سائڈ پہ رکھ کے اسٹل جو سا ہے اس کے اوپر فوکس کیا کہ نہیں یہ آئیڈیا اس کے اوپر بیسس ہے اور یہ چیز کر پائے گا. بٹ دا تھنگ از کہ رزلٹ کیا ہوا تھا, میکنٹاش جو سا تھا وہ فلاپ ہوا تھا. تو ڈیٹا انالیٹکس بہت کی ویلیویبل انفارمیشن بھی پرووائڈ کرتا ہے, ٹھیک ہے, اور اس کی بیسس پہ ہماری جو مارکیٹ ہے وہ ریئل ٹائم میں اس کی ریئل آتھینٹسٹی ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ کیا یہ جو آئیڈیا ہے اس چیز کے, آج کل کتنے بزنسز کتنے آئیڈیاز آتے ہیں اور ہم یہ نہیں ابھی انالائز کر پاتے کیا وہ ریئل مارکیٹ میں, اور فیلئر کی وجہ کیا ہوتی ہے کہ پلیس نہیں صحیح تھا, ٹائم نہیں صحیح تھا, آڈینس نہیں صحیح تھی. تو ان چیزوں کا آئیڈیا کہاں سے بیسس پہ ہو سکتا ہے, ڈیٹا کی بیسس پہ. سو بینیفٹس ڈیٹا کی بیسس پہ آپ کو اگر میں بینیفٹس گنوانے بیٹھوں ہوں ڈیٹا انالیٹکس کی, تو آپ ہزاروں بینیفٹس ہیں جو ہم اپنے ایک چھوٹے سے بزنس سے لے کے لارج امپائرس ان سے ہیں وہ سے گین کر سکتے ہیں. بٹ اگر ہم ہولسٹکلی اس کو دیکھا جائے تو سب سے پہلے کیا ہے, پریسائز مارکیٹنگ اینڈ بیٹر ڈیسیژن میکنگ. جو موسٹ امپورٹنٹ تھنگ جو بینیفٹ ہمیں ڈیٹا انالیٹکس کی بیس پہ ملتا ہے وہ کیا ہے کہ ہم مارکیٹنگ پرسپیکٹیو سے جو سا ہے اپنی جو اسٹریٹجیز ہیں وہ بہت اچھے بلڈ اپ کر سکتے ہیں. ہم ان لوگوں کو ہی وہ چیز دکھا سکتے ہیں آج جن کو ان کی ضرورت ہے, نہ کہ صرف میس مارکیٹنگ پہ جا کے اپنا بجٹ جو ہے ایکسپینسز جو سے ہیں وہ کنزیوم کریں اور ان دی اینڈ ہمیں وہ ریزلٹ نہ مل پائے. سو ہمارا ایک کامن سینس پہ بتاتی ہے کہ وائی ناٹ ہم صرف اسی چیز کو ان لوگوں تک ہی پہنچائے جو لوگوں کو دیکھنا چاہتے ہیں, جس کو ضرورت ہے. اب فار ایگزامپل میں اس ٹائم لیپ ٹاپ کی جو بائی کرنے کی اس کی نیڈ میں نہیں ہوں, تو مجھے لیپ ٹاپ کی ایڈس نظر آنا بھی فائدہ مند نہیں ہوگی. اگر کوئی اس لحاظ سے کوئی لیپ ٹاپ خریدنا چاہتا ہے, اس کو وہ جو ایڈ ہے وہ آپ کی مارکیٹنگ وہ اس تک پہنچے, اس کا آرٹ ورکس آپ کی پروفائل اس تک پہنچے, تو 100% چانسز ہیں کہ اگر 100% نہیں تو 90% چانسز ہے کہ وہ شاید اس کو کنسیڈر کریں. ٹھیک ہے, دیر آر ملٹیپل فیکٹرس کہ وہ جو اس کی بائنگ پاور کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہوں گے کہ وہ آپ سے خریدتا ہے نہیں خریدتا, بٹ ہی ول تھنک. ٹھیک ہے, تو آج اب میس مارکیٹنگ سے نیش مارکیٹنگ کی طرف, اپنے فوکس مارکیٹنگ کی طرف ہم جا سکتے ہیں. تو یہ فوکس مارکیٹنگ ڈیٹا کی بیسس کے اوپر ایک ٹرم سامنے آئی تھی, جس سے ہے کہ آپ صرف اور صرف ان لوگوں کو ٹارگیٹ کریں جو لوگ اس چیز کی ضرورت ہے, جن کو ان کی چیز کی ضرورت ہے. دین انہینس ایفیشنسی. سو آج ڈیٹا کی بیسس پہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے امپلائیز انگیجمنٹ ہے, ہماری کمپنی کی پرفارمنس ہے, ہم اس کی بیسس پہ ڈیسیژن لے کے اس کی ایفیشنسی کو انکریز کر سکتے ہیں. ہم نے کتنے سینیریوز دیکھے ہیں جس میں امپلائمنٹ کی جو ہے پروڈکٹیوٹی میجر کرنا اب آسان ہو گیا ڈیٹا کی بیسس پہ. ٹھیک ہے, دین دا امپروو کسٹمر سروس. کسٹمر سروس ہم ہمیشہ سے سنتے آ رہے ہیں, کسٹمر از دا کنگ آف بزنس. سو کسٹمر کے لیے سیٹسفائی ہونا بہت ضروری ہے. بٹ دا تھنگ از کسٹمر سیٹسفائی کب ہوگا, جب کسٹمر کا ریویو صحیح طرح انگیج ہو پائے گا, کسٹمر کو صحیح طرح ٹارگیٹ کر پائیں گے. اگر ہم ایک چیز جس کسٹمر کو ضرورت ہی نہیں ہے اس کو ٹارگیٹ کرنا اسٹارٹ کریں تو ہی اور شی ول گیٹ انوائڈ, اور وہ آپ کے لیے ایک نیگیٹو مارکیٹنگ کی طرف جا سکتا ہے کیونکہ اس چیز کو ضرورت نہیں ہے اور ہم اسی کے اوپر فوکس کر رہے ہیں. بٹ دا تھنگ از کہ ڈیٹا کی بیسس پہ آج ہم کسٹمر کو بہت یہ پریسائزلی ٹارگیٹ کر سکتے ہیں, ان کی کنسرن ریز کر سکتے ہیں, کنسرن جو ان سے ہم کو سالو کر سکتے ہیں, ان کو نیو ایڈوانسمنٹ کی طرف لے کے جا سکتے ہیں. Then is how marketing data can help us in better decision making. So یہ ہولیسٹکلی ہم نے ہر کہیں پہ آپ ڈیٹا کا جہاں پہ بھی نام لیں گے وہاں پہ یہ سنا ہوگا کہ ڈیسیژن میکنگ میں تو ہیلپ آؤٹ کرتا ہے, بٹ کس طرح ہیلپ آؤٹ کر سکتا ہے آج وہ دیکھتے ہیں. تو فرسٹ آف آل پلاننگ اینڈ اسٹریٹجی. سو کسی بھی بزنس کا سب سے ایک مین پرپز جو اسٹارٹ آف دا پلان ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے کہ اس کی اسٹریٹجی اور ایک پلان, اس آئیڈیا کو ایگزیکیوٹ کرنے کا پلان ہونا چاہیے. تو پلان جو ہے یہ ارلی اسٹیجز پہ کہ ہمیں ڈیٹا فائنڈ آؤٹ کرنے میں ہیلپ کر سکتا ہے کہ دس پلان گونا ایگزسٹ اور ناٹ, فیزیبل ہے بھی یا نہیں اس مارکیٹ کے لیے. آج ہم نے کتنے ہی بزنسز دیکھے ہیں جو مارکیٹ میں آئے, بہت ریونیو کے ساتھ آئے, بٹ دا تھنگ از ان دی اینڈ وہ فیلئر کی طرف گئے. پاکستان میں ایک بہت بڑا اسٹارٹ اپ ہے جس کا میں نام دوں گا ایئرلفٹ. ایئرلفٹ نے فرسٹ آف آل اسٹارٹ کس سے کیا کہ وہ ایئر کار ہیلنگ سروس سے اسٹارٹ ہوا. انہوں نے بسز انرول کی جو فرام
पॉइंट आपको ट्रांसपोर्टेशन प्रोवाइड करनी थी। सो पाकिस्तान में उसकी नीड थी, ज़रूरत थी, तो उन्होंने उसको यूज़ किया। बट जैसे ही कोरोना आया तो उनका जो पॉइंट था वो चेंज हो गया, ठीक है। उनके कस्टमर, क्योंकि आपकी सारी सर्विसेज ट्रांसपोर्टेशन बंद हो गई थी, तो अब उसमें वो क्या कर सकते थे। एक तो था कि उन्होंने एयरलिफ्ट स्लॉट की तरफ चलाया था, देन सेकंड थिंग है कि उन्होंने डिफरेंट आइडिया को परस्यू किया और उसके ऊपर डेटा कलेक्ट किया, और डेटा की बेसिस पे कि जब कस्टमर ट्रांसपोर्टेशन की तरफ नहीं है तो कस्टमर को अब क्या रिक्वायर्ड है, कस्टमर को क्या रिक्वायर्ड है। कस्टमर को रिक्वायर्ड है कि अब वो घर में है, उनको हर चीज़ घर में चाहिए, तो दे शिफ्टेड फ्रॉम एयरलिफ्ट टू एयरलिफ्ट एक्सप्रेस की डिलीवरी सर्विस के लोगों को, अब लोग कहीं नहीं जा सकते तो हर चीज़ लोगों तक पहुँचाई जा सके। तो प्लानिंग एंड स्ट्रेटेजी में डेटा बहुत हेल्पफुल होता है। देन मेकिंग इफेक्टिव यूज ऑफ डेटा। सो यहाँ पे बहुत से लोग, बिजनेसेस का ये भी इशू होता है कि हम डेटा तो गेन कर लेते हैं, बट डेटा सही तरह एनालाइज करना ये कहने के की है कि अगर डेटा को सही तरह एनालाइज नहीं किया तो उसका कोई फायदा नहीं है। सो इस वजह से आज आप देख रहे होंगे बहुत सी कंपनीज में एक मेजर लेवल रिसोर्सेज होती हैं, वो डेटा एक्सपर्ट्स होते हैं जो उस चीज़ को सही तरह से बेटर वे में एक्सप्लेन करने के लिए हेल्प आउट करते हैं। सो इस लिहाज से डेटा को डेटा विजुअलाइजेशन में लेके गया, जो एक न्यू कंसेप्ट है। सो आप सिर्फ नंबर्स की बेसिस पे नहीं, आप विजुअली डेटा को रिप्रेजेंट कर सकते हैं इन एलिमेंट्स ऑफ चार्ट्स, ग्राफ्स, जिसके लिहाज से बेटर अंडरस्टैंडिंग हो सके। क्योंकि डेटा एक्सपर्ट तो आपको बता देंगे, बट आपको समझना भी तो जरूरी है। Then the thing is collecting data. अब कलेक्टिंग डाटा पहले ज़मानों में अगर मैं कहूँ तो बहुत मुश्किल था। 1990s में चले जाएं तो डाटा कलेक्शन बहुत मुश्किल था। आपके पास क्या वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन थी, आप सर्विस करवाते थे, और सर्वे करवाना एक हेल लॉट ऑफ एक्सपीरियंस था कि आप लोगों को ढूंढें और उनसे फिलअप करवाएं, वो सही रिस्पॉन्स देते हैं नहीं देते, देन उन लोगों तक पहुँचा जा सके। काफ़ी फार प्लेसेस में अगर विजिट करना है तो कॉस्ट इतनी ज़्यादा हो गई। बट वो चीज़ डेटा ने आजकल के जो आपका डिजिटल एक इकोसिस्टम डेवलप हुआ है उसने ख़त्म कर दिया। अब आपके पास इतने प्लेटफॉर्म्स हैं जो ऑलरेडी डेटा प्रोवाइड कर रहे हैं, देन आपके पास एक्सेस है लोगों तक पहुंचने की, इंटरनेट है लोगों तक पहुंचने के लिए। आप जो फॉर्म सर्वे फिजिकली करवा रहे थे जिसके ऊपर एक ह्यूज अमाउंट ऑफ कॉस्ट जो सी थी वो इंकर हो रही थी, आज वो जो सी कॉस्ट है वो एक क्लिक के थ्रू हो जाती है और जिसके ऊपर आपको कुछ पे भी नहीं करना पड़ता। तो डेटा कलेक्शन आज के दौर में बहुत ईजी हो गया और उसको देन रेक्टिफाई करना और उस चीज़ को अपना वैल्यूएबल डेटा जो आपसे रिलेटेड, आपकी नीड से रिलेटेड, आपके बिजनेस से रिलेटेड है, उसको गैदर करना बहुत आसान है। देन प्रेजेंटिंग डेटा, जिस तरह मैंने पहले एक एग्जांपल दी कि हम डेटा विजुअलाइजेशन में जा सकते हैं, तो डेटा इन फॉर्म ऑफ नंबर्स कभी भी किसी को इतना हेल्पफुल नहीं दे सकता। आजकल हम फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन जो हैं वो इस वजह से उस चीज़ से भागते हैं क्योंकि वो नंबर्स की बेसिस पर होती है, तो उसको सही तरह एनालाइज करना और उस तरह से उसकी इंफॉर्मेशन में जाना बहुत ये कहने के डिफिकल्ट होता है। तो डेटा के ने आज हमारी जो सॉफ्टवेयर्स हैं उन्होंने इतना आसान कर दिया कि डेटा विजुअलाइजेशन से आप टन्स एंड बिलियंस ऑफ यूजर्स का डेटा एक छोटे से ग्राफ में देके उसकी बेसिस पे डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं। इन द एंड आपको रिजल्ट्स चाहिए, तो रिजल्ट डेटा से ड्राइव होके डेटा विजुअलाइजेशन से एक हाई लेवल मार्केटिंग, ये कहने के आपके जो नॉन डेटा एक्सपर्ट्स हैं उनको समझाने में बहुत आसानी होती है। तो डेटा सिर्फ डेटा एक्सपर्ट्स के लिए नहीं है, उस हर इंसान के लिए है जो किसी चीज़ के ऊपर कोई डिसीजन मेकिंग के ऊपर प्रोसेस में है और उसे रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन जो उसको हेल्प आउट कर सकती है उस डिसीजन मेकिंग को बेहतर बनाने। Then that are ensuring data is relevant. The thing is कि एवरीथिंग, जब भी कोई चीज़ आती है उसके रिस्क अलग आते हैं, तो हमारे पास डाटा तो बहुत एक्सेस अमाउंट में है, बट द थिंग इज कि उसकी रेलिवेंसी, उसकी ऑथेंटिसिटी डेवलप करना आज के टाइम में तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके पास डाटा तो बहुत मिल जाता है, लेकिन वो आपकी टारगेट ऑडियंस के लिए सही है या नहीं है ये इंश्योर करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि डिसीजन मेकिंग में ये बहुत बड़ा मेजर रोल प्ले करता है। Then the last thing is acting on new insight. So आजकल के प्लेटफॉर्म जिस तरह मार्केटिंग डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं वो आपको रोज डेटा की बेसिस के ऊपर इंसाइट्स दे रहे होते हैं। आप फेसबुक उठा के देख लें, आप इंस्टाग्राम उठा के देख लें, आप स्नैपचैट उठा लें, आप गूगल उठा लें, आप कोई भी मार्केटिंग कैंपेन करते हैं तो उसके मेजर्स जो से हैं वो फॉर्म्स ऑफ रिजल्ट्स आते हैं जो एक हाई एडवांस लेवल डेटा एनालिटिक्स की बेसिस से आप तक जनरेट होकर आते हैं, जिसकी बेसिस पे आप ये एनालाइज करते हैं कि यू शुड वांट टू कंटिन्यू इट और नॉट, कि आपको इस मार्केटिंग कैंपेन को किस तरह से एक्सेल करना है, किसके आप फ्लॉस ले, कस्टमर फीडबैक लेके उस चीज़ को एक्सेल करके उस चीज़ को बेटर करके लोगों तक पहुंचा सकते हैं।
The thing is, the main important thing is the staff reality is that if your business is not making good use of data science, then there is a high chance that its rival already are. So data आज के ज़माने में बहुत ये कह लें कि हर किसी के लिए अवेलेबल है. तो इन दी एंड आप डेटा के ऊपर बेसिस पे काम नहीं करें तो इसके बहुत हाई चांसेस हैं कि आपका काम बेटर काम कर रहा होगा. एंड इंश्योरिटी इज दैट कि वो जो डेटा का यूज अगर सही तरीके से कर रहा है तो आपके बिजनेस से कई गुना उसका बिजनेस ग्रोथ की फॉर्म में जा रहा होगा. तो डेटा अवेलेबल है, अगर आप नहीं यूज कर रहे तो कोई ना कोई उसको यूज करेगा. तो इस टाइम कि हमें ये जरूर इस चीज़ के ऊपर फोकस करने की जरूरत है कि डेटा एनालिटिक्स रिक्वायर्ड है या नहीं. इस टाइम तो इस पॉइंट पे हम आ चुके हैं कि हमें बस डेटा पकड़ना है और डेटा को सही तरह यूज करके अपने बिजनेस में इम्प्लीमेंट करना है. डेटा अब ये भी नहीं है, अब बहुत से लोग मुझे मिलते हैं और ये कहते हैं कि डेटा यार हम तो वो फाइनेंशियल के लिहाज से नहीं कर रहे, हम लॉन्ग टर्म प्लानिंग नहीं कर रहे, तो हमें डेटा की क्या रिक्वायर्ड. मेरे ख्याल से डेटा आपके ईच एंड एवरी टास्क में डेटा की ज़रूरत है और उसके इंसाइट्स की ज़रूरत है. फॉर एग्जांपल अगर मैं कोई काम कर रहा हूँ, मैं आज फॉर एग्जांपल मेरा डिपार्टमेंट है, डिज़ाइन डिपार्टमेंट है, अगर मैं उस चीज़ के ऊपर उस चीज़ को लीड कर रहा हूँ तो मुझे ये बहुत मेंशन है कि मेरा जो डिज़ाइन है वो लोगों को पसंद आ रहा है या नहीं आ रहा, उसके इंसाइट्स क्या हैं, लोग उसके साथ एंगेज कर रहे हैं या नहीं, क्या चीज़ है जो लोगों को फोकस करनी चाहिए. एंड सेल्स डिपार्टमेंट, देन आपका हर डिपार्टमेंट बिजनेस का लेके छोटे मिड लेवल बिजनेस हो या स्मॉल बिजनेस हो या हाई लेवल एंटरप्राइजेस हो, सबके लिए डेटा कंपल्सरी है. ये क्या है कि कंपल्सरी कहना इसलिए जरूरी है कि इसके बगैर ग्रोथ पॉसिबल नहीं है. सो एक सक्सेस स्टोरीज तो हमारे पास दुनिया में बहुत मल्टीपल हैं, बट एक अगर हम छोटी सी एग्जांपल लें, क्योंकि इस चीज़ को नेटफ्लिक्स को यहाँ पे ऐड करने का मकसद यही था कि नेटफ्लिक्स वो चीज़ है जो एक बहुत ही रैंडम वे में सामने आई हमारे सामने, और आज ईच एंड एवरी वन ऑफ अस इज यूजिंग दैट प्लेटफॉर्म. ठीक है, बट द थिंग इज कि नेटफ्लिक्स के बारे में सबसे चीज़ इंपॉर्टेंट क्या है कि नेटफ्लिक्स अगर आप इस्तेमाल करना स्टार्ट कर देते हैं तो आप एडिक्टिव हो जाते हैं. आप एक मूवी देखते हैं, दूसरी मूवी देखते हैं, दूसरी के बाद तीसरी के बाद चौथी, और वो कंटिन्यूस प्रोसेस चल रहा है. बट द थिंग इज कि क्या ये सिर्फ कंटेंट के बेसिस पे या प्रोडक्शन की बेसिस पे है? नहीं. इसका मेन पर्पस जो अगर हम इसमें से देखा जाए तो डेटा प्लेइंग ए वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन दिस, कि क्या डेटा कर किस तरह से है. अब मैं सिंपल सी एग्जांपल देता हूँ. आप नेटफ्लिक्स यूजर हैं, आपने कोई मूवी देखी है, फॉर एग्जांपल उसका रेफरेंस है कि हमने रिसेंटली मैंने रिवरडेल देखा. अब मैंने देख लिया, अब डेटा क्या कर रहा है, नेटफ्लिक्स क्या कर रहा है कि वो डेटा यूजर्स का इंश्योर कर रहा है कि वो उसकी लाइक्स एंड डिसलाइक्स क्या हैं. आपको हमेशा एक ही रोल बटन वहाँ पे नजर आ रहा होगा कि लाइक करें या डिसलाइक करें. इट विल हेल्प अस टू जनरेट रेलेवेंट रिजल्ट फॉर यू. सो वो डेटा की बेसिस पे आपको रेलेवेंट रिजल्ट्स दिखा रहा है जो आपको अपनी ही नीश में, आपके माइंडसेट पे जो आपको चाहिए वो प्रोवाइड कर रहा है, जिसकी बेसिस पे आप जब कर रहे होते हैं आपको नेक्स्ट सजेशन मिलता है, वो आपसे ही आपके रेलेवेंट चीज़ मिलती है. आप जिस चीज़ को देखना चाहते हैं वही चीज़ आपको मिल रही होती है. देन द थिंग इज कि वो चीज़ आपको नेक्स्ट चीज़ पे ले जाता है, और नेटफ्लिक्स इसी तरह ग्रो करता है. अब नेटफ्लिक्स की सबसे बड़ी एग्जांपल है हाउस ऑफ कार्ड, एक ड्रामा सीरियल था. उसके ऊपर बहुत ज़्यादा नेटफ्लिक्स ने एक्सपेंड इनकर किया, जो प्रोडक्शन लेवल पे उनका हाईएस्ट एक्सपेंस था दैट टाइम, प्रोडक्शन एक्सपेंस था. अब लेकिन उनको श्योरिटी थी कि ये ड्रामा सीरियल बहुत हिट होगा. बट द थिंग इज कि उसके पीछे क्या रीज़न क्या था, इस क्या बेसिस थी जिसके ऊपर वो फोकस कर रहे थे और जिसकी वजह से वो इतना अमाउंट ऑफ एक्सपेंस जो सा था वो उसके लिए चले गए थे. द थिंग इज कि डेटा, जो डेटा उनको प्रोवाइड किया गया था उनके अपने यूजर्स की बेसिस के ऊपर, वो उनको बता रहा था कि इस देश की जो ड्रामा सीजन है या कंटेंट है वो लोगों में बहुत पॉपुलर है, लोग इस चीज़ के ऊपर बहुत फेमस है, ये कहने के इंटरेस्टेड है देखने में, तो वाई नॉट हम इसी चीज़ को प्रोड्यूस करें. और द रेस्ट इज द हिस्ट्री. हाउस ऑफ कार्ड इज वन ऑफ द बिगेस्ट ड्रामा सीरियल एवर प्रोड्यूस्ड बाय नेटफ्लिक्स. सो द थिंग इज इस चीज़ से हमें ये एक चीज़ पता चलती है कि सिर्फ और सिर्फ जो हमने सोचा हुआ था डेटा एनालिटिक्स हमें सेल्स जनरेट करने में या डिफरेंट जो फाइनेंशियल फोरकास्टिंग है उसमें हेल्प कर सकता है. नहीं,
ڈیٹا ہمیں ایچ اینڈ ایوری اسٹیپ میں ہیلپ آؤٹ کر سکتا ہے. وہ کنٹینٹ جنریشن ہو سکتی ہے, وہ سیلز ہو سکتی ہیں, فائنینشیل فور کاسٹ ہو سکتا ہے, وہ چھوٹے سے چھوٹا ڈیسیژن میں. میں اتنا کہہ سکتا ہوں کہ اگر آپ ایک بزنس کو رن کر رہے ہیں, وہاں پہ چائے کتنی بار یوز ہو سکتی ہے, گروسری کتنی بار آنی چاہیے, وہ بھی آپ ڈیٹا کی بیسس پہ ایفیشینٹلی انالائز کر سکتے ہیں اور اس چیز کو بیٹرلی یوز کر سکتے ہیں کہ یار اس چیز کو ایکسپینس کو کم کیا جا سکتا ہے یا نہیں. سو ڈیٹا میرے لحاظ سے ایک بزنس کے لیے ایک ایکسپینس کو کم کرنے اور اس کی مارکیٹنگ کیپیسٹی کو زیادہ کرنے اور گروتھ کو زیادہ کرنے میں ہیلپ آؤٹ کر سکتا ہے. سو اسی لحاظ سے اگر ایک میں ایگزامپل اپنے ہی لوکیلٹی کی اگر دوں تو ایک ہمارا ریسٹورینٹ تھا جو ریسنٹلی میری کمپنی نے رن کیا, اور اسپائس کے نام سے. دے ور یوزنگ فیس بک ایڈ اینڈ گوگل ایڈس بفور اس, بٹ جب وہ ہمارے پاس آئے تو انہوں نے ہم سے ایڈ رن کروائے. ہم نے ان کو ڈیٹا کو ان کی بیسس کے اوپر ڈفرنٹ اسٹریٹجیز پرپوز کی اور اس کی بیسس پہ ہم نے ڈفرنٹ کیمپینس رن کی. ہم نے آڈینسز کو چینج کیا, فیس بک کی آڈینسز کو چینج کر کے, گوگل کی آڈینسز کو چینج کر کے, جو رائٹ ٹارگیٹ آڈینس تھی ان کو انالائز کرنے کی کوشش کی. دا ریزلٹس ان کے لیے ایک ایکسپونینشیل گروتھ تھی. تو دا گروتھ میرے خیال سے 2 months میں 230,000 جو روپیز تھے وہ ان کی گروتھ 2 months میں کنسیڈر ہوئی تھی, جو ان کے لیے ایک قسم سے 180% ان کے بیک پریویس منتھس کے لحاظ سے تھا. سو ڈیٹا بہت افیکٹو ہے. آج کل ہمارے پاس ایک جو فیسلٹی ہے, اگر اس کو صحیح ٹائم پہ صحیح طریقے سے یوز کر پائیں تو اس کے ریزلٹس بہت ایکسپونینشیل ہو سکتے ہیں. اور دا تھنگ از کہ صرف ڈیٹا بزنسز کے لیے نہیں ہے, ہر انڈیویجول کے لیے. آج ہر بزنس میں ایک امپورٹنٹ بندہ لازمی ہے جو ڈیٹا کے اوپر کام کر رہا ہے, کیونکہ کمپنیز کو اس چیز کا یہ کہنے کا آئیڈیا ہے کہ کتنا امپورٹنٹ ہے ڈیٹا. تو آپ اگر بزنس رن نہیں کر رہے, آپ انڈیویجول ہیں, تو آپ ڈیٹا انالیٹکس سے کیا کر سکتے ہیں, آپ نے جو بھی آپ کی فیلڈ ہے اس میں گرو کر سکتے ہیں, اس کی بیسس پہ آپ افیکٹو ڈیسیژن میکنگ کر سکتے ہیں. سو یہ آج ہمارے سیشن کا ایک مقصد تھا, جو تھا کہ بیسکلی امپورٹنس آف ڈیٹا ہم اپنے بزنسز میں, اپنی ریئل لائف میں اس کو کیٹر کر پاتے. سو ہمارا پرپز بیسکلی یہ تھا کہ آپ کو آئیڈینٹیفائی کروانا کہ اس کی امپورٹنس کیا ہے اور کیسے اس کو یوز کیا جا سکتا ہے, کیسے یہ ہیلپ آؤٹ ہو سکتا ہے, ناٹ اونلی ان بزنسز بٹ انڈیویجولی ہر انسان کے لیے. تو ہوپفلی ہم ڈیٹا کی بیسس کے اوپر اپنے جو فیوچر ڈیسیژن میکنگ ہے اس کو گرو کر سکتے ہیں. The last thing is there are number of platforms جو اس کی سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں. اگر آپ کے لیے مارکیٹنگ انفارمیشن ریکوائرڈ ہے, مارکیٹنگ کیمپینس ہے, تو وی آر دا پلیٹفارم فار یو. انشاءاللہ ہم نیکسٹ سیشن میں اسی طرح ڈفرینٹ کانٹینٹ کے ساتھ, ڈفرینٹ کسی ڈپارٹمنٹ کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں. گڈ بائے. اللہ